अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं MSJ। अपने डेली चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 12 घंटों की अहम तरीन खबरों के साथ एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूं। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। मशरिक़ वुस्ता की हालिया कशीदा सूरत हाल और पिछले 12 घंटों के दौरान होने वाली अहम तरीन पेशरफ्त के साथ हम हाजिर हैं। आलमी मंजरनामे पर इस वक्त इसराइल और अमरीका के लिए तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं, जहां ईरान के खिलाफ जारी मुमकिना जंग के खिलाफ खुद इन ममालिक के अंदर अवामी एहतजाज का सिलसिला शुरू हो चुका है। दोनों ममालिक की हुकूमतों के लिए ये एक बड़ी परेशानी बन चुकी है कि उनकी अपनी आवाम अब इस जंगी सूरत हाल के खिलाफ सड़कों पर निकलना शुरू हो गई है। इसके साथ ही इंसानी हमदर्दी के हवाले से एक गैर मामूली वाक़या भी रिपोर्ट हुआ है, जिसमें इसराइली और अमरीकी लड़ाका तैयारों की बमबारी के नतीजे में गिरने वाली एक इमारत के मलबे से एक शीरखार बच्ची को जिंदा निकाल लिया गया है। रेस्क्यू टीमों की जानिब से जारी करदा इस वीडियो में देखा जा सकता है कि शदीद बमबारी और इमारत के ज़मीन बोस होने के बावजूद ये नन्ही बच्ची मौजज़ाना तौर पर महफूज रही, हालांकि उसका चेहरा गर्द से भरा हुआ और कपड़े ख़राब हालत में थे। ये वाक़या इस वक्त सोशल मीडिया पर इंसानी ज़िंदगी की बका की एक बड़ी अलामत के तौर पर देखा जा रहा है। इसी दौरान अस्करी मैदान से भी अहम खबरें मौसूल हो रही हैं, जिनमें अमरीकी ड्रोन गिराने, ऑयल फैसिलिटीज़ पर हमलों और अहम दिफाई तैयारों को पहुंचने वाले नुकसानात की इत्तलात शामिल हैं। इन तमाम वाक़यात ने खित्ते में ताकत के तवाज़ुन और जारी कशीदगी को एक नए मरहले में दाखिल कर दिया है, जिसके असरात अब आलमी सतह पर महसूस किए जा रहे हैं। अस्करी पेशरफ्त के हवाले से प्रेस टीवी की जानिब से एक वीडियो जारी की गई है, जिसमें यह दावा किया गया है कि ईरानी फौज ने बंदर अब्बास शहर में एक अमरीकी ड्रोन को कामयाबी से निशाना बनाकर मार गिराया है। टीवी रिपोर्ट में इस तबाहशुदा ड्रोन के टुकड़े भी दिखाए गए हैं, जिसे ईरानी हुक्काम ने अमरीकी मिल्कियत करार दिया है। दूसरी जानिब इराक से भी एक वीडियो सामने आई है, जिसमें अमरीकी सी-रैम सिस्टम को मुतहर्रिक दिखाया गया है। ये जदीद तरीन दिफाई निज़ाम 1 मिनट में 4500 राउंड फायर करने की सलाहियत रखता है और इसका बुनियादी मकसद सफारत खानों या अहम तंसीबात की तरफ आने वाले ड्रोन्स और मीज़ाइलों को फ़िज़ा में ही तबाह करना है। खित्ते में बढ़ती हुई इस कशीदगी का दायरा बहरीन तक भी फैल चुका है, जहां इत्तलात के मुताबिक बैपको कंपनी से मुंसलिक एक अहम ऑयल फैसिलिटी पर हमला किया गया है, जिसके नतीजे में वहां शदीद आग भड़क उठी और धुएं के बादल दूर से देखे गए। यमन से भी हूती बागियों की जानिब से इसराइल के शहर एलात पर हमलों की तस्दीक हुई है, जिसकी मुख्तलिफ वीडियोज़ मंजर आम पर आ चुकी हैं। इन हमलों ने दिफाई माहिरीन को ये सोचने कर मजबूर कर दिया है कि मशरिक़ वुस्ता में जारी ये लहर अब सिर्फ एक मखसूस इलाके तक महदूद नहीं रही, बल्कि इसने खलीजी ममालिक की अहम इक़्तिसादी और अस्करी तंसीबात को भी अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया है, जिससे आलमी तवानाई की तरसील भी मुतासिर होने का खदशा पैदा हो गया है। सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर होने वाले हमले के हवाले से मजीद संगीन तफसीलात सामने आई हैं। इस हमले में एक अमरीकी E-3 सेंट्री तैयारा मुतासिर हुआ है, जो कि एक इंतहाई जदीद एयरबॉर्न वार्निंग और कंट्रोल सिस्टम है और इसकी मालियत तकरीबन $500 मिलियन बताई जाती है। अमरीका के पास इस वक्त ऐसे कुल 16 तैयारे मौजूद हैं, जिनमें से 6 जंगी मकासद के लिए ज़ेर इस्तेमाल हैं। दिफाई नुक्ता नज़र से ये एक बड़ा नुकसान है, क्योंकि इस तैयारे की पैदावार अब बंद हो चुकी है और इसका मुतबादिल बोइंग E-7 वेजटेल साल 2028 से पहले दस्तयाब नहीं हो सकेगा, जिसका मतलब है कि ये एक ऐसी दिफाई सलाहियत का नुकसान है जिसे फौरी तौर पर पूरा करना नामुमकिन है। इसके अलावा ईरान ने एक अमरीकी F-16 तैयारा भी मार गिराने का दावा किया है, ताहम ताहाल अमरीका की जानिब से इसकी कोई बाकायदा तस्दीक या तरदीद सामने नहीं आई। हमलों का ये सिलसिला कुवैत, बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात तक भी पहुंच चुका है, जहां कुवैत एयरपोर्ट पर ड्रोन हमले से रेडार सिस्टम मुतासिर हुआ और फ्यूल टैंक में आग लग गई। अबू ज़बी में भी एक बड़ी एल्यूमिनियम फैक्ट्री को निशाना बनाया गया है, जो आलमी पैदावार का 4% हिस्सा फराहम करती है। इन हालात में इसराइल को भी दिफाई सामान की कमी का सामना है और रिपोर्ट्स बताती हैं कि इसराइल ने अपने जदीद मिसाइल इंटरसेप्टर्स का इस्तेमाल कम कर दिया है, क्योंकि इनका ज़ख़ीरा तेज़ी से ख़त्म हो रहा है और वो अब निस्बतन कम मुअस्सर सिस्टम्स पर इन्हिसार करने पर मजबूर हैं। इस पूरी सूरत हाल में अब यूक्रेन भी शामिल हो गया है, जिसने खलीजी ममालिक के साथ मिसाइल और ड्रोन दिफाई निज़ाम में ताउन बढ़ाने का ऐलान किया है। खलीजी ताउन काउंसिल ने अमरीका से मुतालबा किया है कि मौजूदा हालात में सिर्फ जंग बंदी काफ़ी नहीं होगी, बल्कि उन्हें मुकम्मल सिक्योरिटी ज़मानतें फ़राहम की जाएँ। ईरान के सदर ने भी पड़ोसी खलीजी ममालिक को सख्त अल्फाज में खबरदार किया है कि अगर उनकी सरजमीन ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई के लिए इस्तेमाल हुई तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा।
ترکی کے انٹیلیجنس سربراہ نے ایران کے حملوں کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ جنگ شروع کرنے والے کرداروں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اور اسرائیل پر دباؤ بڑھانا ضروری ہے۔ سیاسی محاذ پر امریکہ کے نائب صدر JD وینس نے اشارہ دیا ہے کہ امریکہ ایران میں طویل عرصہ رہنے کا ارادہ نہیں رکھتا، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مذاکرات کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم نے ان بیانات پر تحفظات کا اظہار کیا ہے، لیکن دوسری جانب امریکی بحری بیڑے کی مشرق وسطیٰ آمد نے حالات کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے اندر جنگ مخالف مظاہروں اور گرفتاریوں نے اس صورتحال کو داخلی سطح پر بھی ایک بڑا چیلنج بنا دیا ہے۔ اسلام آباد اور عالمی میڈیا کی توجہ اس وقت مشرق وسطیٰ کی اس اہم ترین بحری گزرگاہ پر مرکوز ہے، جہاں ایران کے 7 تصویراتی جزائر ایک بار پھر عالمی تناظر میں کلیدی اہمیت اختیار کر چکے ہیں۔ ان 7 جزائر کو آبنائے ہرمز کی چابی تصور کیا جاتا ہے اور حالیہ سمندری گزرگاہ کھولنے کے نئے منصوبوں کے باعث یہ خطہ سیکیورٹی کے حوالے سے انتہائی حساس ہو چکا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں امریکی افواج کی متوقع تعیناتی کے تناظر میں آبنائے ہرمز کے قریب ایران کے یہ 7 اہم جزائر عالمی توجہ کا مرکز بن گئے ہیں، جو بحری گزرگاہ پر کنٹرول حاصل کرنے میں بنیادی اور فیصلہ کن کردار ادا کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ CNN کی ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق ان جزائر میں ابو موسیٰ، گریٹر تنب، لیسر تنب، ہنگام، کشم، لارک اور ہرمز شامل ہیں، جو براہ راست ایران کے دفاعی نظام کا ایک مضبوط حصہ تسلیم کیے جاتے ہیں۔ یہ جزائر آبنائے ہرمز میں داخل ہونے والے اور وہاں سے خارج ہونے والے تمام بحری جہازوں کی مکمل نگرانی کرنے اور انہیں کنٹرول کرنے کی غیر معمولی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تصویراتی لحاظ سے یہ 7 جزائر ایسی جگہوں پر واقع ہیں جہاں سے سمندری نقل و حمل پر نظر رکھنا نہ صرف آسان ہے، بلکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں ان کا دفاعی استعمال پورے خطے کی صورتحال کو تبدیل کر سکتا ہے۔ موجودہ حالات میں جب عالمی طاقتیں اس بحری گزرگاہ کے حوالے سے نئے منصوبوں پر غور کر رہی ہیں، ان جزائر کی جغرافیائی پوزیشن ایران کو ایک ایسا برتر مقام فراہم کرتی ہے جو کسی بھی فوجی یا تجارتی مداخلت کو مشکل بنا سکتا ہے۔ رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ ان جزائر کی اہمیت محض ان کے رقبے تک محدود نہیں، بلکہ یہ بین الاقوامی تجارت بالخصوص تیل کی ترسیل کے لیے استعمال ہونے والی اہم ترین شاہراہ کے محافظ کے طور پر کام کرتے ہیں۔ ایرانی حکام کے مطابق یہ جزائر ان کے دفاعی حصار کا وہ حصہ ہیں جن پر کسی بھی قسم کی کارروائی عالمی بحری ٹریفک کو متاثر کر سکتی ہے، اور اسی بنیاد پر عالمی ماہرین ان جزائر کی نقل و حرکت کو انتہائی باریک بینی سے دیکھ رہے ہیں۔ ان 7 جزائر کی انفرادی اور مجموعی اہمیت کا جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ خاص طور پر ابو موسیٰ، گریٹر تنب اور لیسر تنب اپنی مخصوص جغرافیائی ساخت کی وجہ سے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ یہ جزائر بڑے جنگی جہازوں اور تیل بردار ٹینکروں کو مخصوص اور محدود راستوں سے گزرنے پر مجبور کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بحری جہاز کسی بھی ممکنہ ایرانی حملے کے لیے ایک آسان ہدف بن سکتے ہیں۔ تصویراتی ماہرین کا کہنا ہے کہ راستوں کی یہ تنگی ایران کو یہ موقع فراہم کرتی ہے کہ وہ کم قوت کے ساتھ بھی بڑے بحری بیڑوں کا راستہ روک سکے یا ان پر اثر انداز ہو سکے۔ ایرانی حکام ان جزائر کو اپنی عسکری اصطلاح میں ناقابل غرق طیارہ بردار جہاز قرار دیتے ہیں، جو اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ ایران ان جزائر کو سمندر کے درمیان اپنے مستقل فوجی اڈوں کے طور پر دیکھتا ہے۔ پاسداران انقلاب نے بھی حالیہ عرصے میں اس عزم کا اظہار کیا تھا کہ ان جزائر پر ایران کی عسکری موجودگی کو مزید مستحکم اور مضبوط بنایا جائے گا، جس کے لیے وہاں جدید دفاعی تنصیبات کی تنصیب کا عمل بھی زیر غور رہا ہے۔ دوسری جانب بین الاقوامی صورتحال میں اس وقت تیزی آئی جب یہ اطلاعات منظر عام پر آئیں کہ امریکہ کے تقریباً 4000 میرینز اور 82ویں ایئر بون ڈویژن کے قریب 1000 اہلکار خطے کی جانب روانہ ہو چکے ہیں۔ امریکی افواج کی یہ نقل و حرکت ان جزائر کے گرد منڈلاتے خطرات اور مستقبل کی ممکنہ فوجی حکمت عملی کا اشارہ دیتی ہے۔ عسکری ماہرین کا اس حوالے سے ماننا ہے کہ اگر ان جزائر پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کے لیے بحری یا فوجی حملے کیے جا سکتے ہیں، لیکن یہ عمل اتنا سادہ نہیں ہوگا جتنا بظاہر نظر آتا ہے۔ ایرانی دفاعی نظام، جس میں جدید میزائلز اور ڈرونز شامل ہیں، کسی بھی ایسی کارروائی کو انتہائی پیچیدہ اور مشکل بنا سکتے ہیں۔ خاص طور پر جزیرہ لارک کو دفاعی اعتبار سے ایک اہم رکاوٹ قرار دیا جا رہا ہے، جو کسی بھی بیرونی مداخلت کے خلاف ایران کی پہلی دفاعی لائن ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم ترین خبریں اور عسکری و سیاسی میدان میں ہونے والی تبدیلیاں جن پر عالمی برادری کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ ہم آپ کو ان تمام حالات سے باخبر رکھیں گے۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔